बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ सामाईन। आज मैंने आपको हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में बताना है। हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब जो कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे, उनके बेटे थे हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास, यानी मेरे नबी के चचा के बेटे। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कज़न थे हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास। हिजरत से 3 साल पहले पैदा हुए। जब पैदा हुए तो आपकी वालिदा हज़रत अब्दुल्ला को उठा के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले आईं और उनकी गोद में लटा दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना लुआब दहन इनके मुंह में डाला, तो जिनकी पहली ग़िज़ा ही मेरे नबी का लुआब है, उन खुशकिस्मतों में एक खुशकिस्मत हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास को हिब्रुल उम्मा कहा जाता है, यानी उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे बड़े आलिम। कुरान पाक की तफसीर जो है, इसकी आयत को खोल खोल के जो बयान किया है, जो हमें समझाया है, वो सबसे पहले तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, जिन्होंने कुरान पाक की तफसीर बताई। जो आयत नाजिल होती उसकी डिटेल रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को बता देते और अपने अमल से हर चीज करके दिखाते। लेकिन किताबी शक्ल में नाम देकर जिसने सबसे पहले तफसीर लिखी कुरान पाक की, उसका नाम अब्दुल्ला बिन अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब है। इनकी तफसीर का नाम तफसीर इब्ने अब्बास या तफसीर अब्बासी है, दोनों नाम हैं इनकी तफसीर के। सहाबा कहा करते थे कि इल्म तो हमारे पास भी बड़ा है, लेकिन अब्दुल्ला बिन अब्बास की तफसीर जब देखते हैं, पढ़ते हैं, तो ऐसे लगता है कि ये शख्स किसी पर्दों में छुप के अल्लाह के राजों को जानता है और फिर तफसीर लिख देता है कुरान पाक की। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनके बारे में अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया कि इस चीज को, जैसे असहाबे कहफ की तादाद है ना, उसके बारे में अल्लाह ताला ने कहा कि इसकी तादाद को कोई नहीं जानता मगर चंद लोग, यानी कि कुछ लोगों को सही तादाद का पता है, बाकी तो लोग अंदाजे लगाते हैं। कुछ कहते हैं 5 थे असहाबे कहफ, कुछ कहते हैं 6 थे असहाबे कहफ, 7वां उनका कुत्ता था, यूं करके बात होती है। तो उसमें अल्लाह ने कहा है कि चंद लोग जानते हैं। तो अब्दुल्ला बिन अब्बास मुस्कुराए और कहने लगे, ये जो अल्लाह पाक कह रहे हैं ना कि चंद लोग जानते हैं, कहते हैं उन चंद लोगों में अब्दुल्ला बिन अब्बास का भी नाम है। कहते हैं मुझे भी पता है कि असहाबे कहफ कितने थे। इस तरह की बहुत सारी बातें आपकी जिंदगी से साबित होती हैं। और बड़े बड़े सहाबी हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास से कुरान पाक की तफसीर समझने आते थे, और जिस आयत की समझ नहीं आ रही होती थी, दूर दूर से सहाबा हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास से आके पूछते थे। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास के बारे में एक वाकया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद की नमाज मस्जिद नबवी में पढ़ रहे थे। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे आके तहज्जुद पढ़ने लग गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास का हाथ पकड़ा और अपने बराबर खड़ा कर दिया। आप फिर पीछे चले गए। आपने फिर पकड़ के अपने साथ खड़ा कर लिया, लेकिन अब्दुल्ला बिन अब्बास फिर पीछे को चले गए। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो नफल पढ़ने थे पढ़ लिए, हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने भी पढ़ लिए। उसके बाद आपने पूछा, अब्दुल्ला क्या हुआ? मैंने आपको 2-3 बार पकड़ के अपने बराबर किया,
کہ میرے برابر نماز پڑھ لیں، آپ پھر پیچھے چلے جاتے تھے۔ تو حضرت عبداللہ بن عباس کہنے لگے یا رسول اللہ میری ماں نے مجھے بتایا ہے، کیونکہ آپ چھوٹے تھے جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وصال فرمایا، اس وقت آپ کی عمر صرف 13 سال تھی۔ کہنے لگے میری ماں نے مجھے بتایا ہے کہ جب معراج پہ گئے ہیں نا آپ، تو کوئی نبی بھی آپ کے برابر کھڑا نہیں ہوا۔ تو کہنے لگے عباس کے بیٹے عبداللہ کی کیا ضرورت کہ آپ کے برابر کھڑا ہو۔ میرے نبی مسکرائے اور اتنا خوش ہوئے، آپ نے مسجد نبوی میں کھڑے ہی ہاتھ اٹھائی اور اللہ تعالیٰ سے دعا کی، کہنے لگے یا اللہ عبداللہ کو دین کی سمجھ عطا فرما، یا اللہ اس کے علم میں اضافہ فرما۔ پھر اللہ نے ایسا اضافہ فرمایا کہ ان کو حبر الامہ کا لقب مل گیا کہ امت کے سب سے بڑے عالم حضرت عبداللہ بن عباس۔ سامعین، حضرت جبریل علیہ السلام زیادہ تر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس انسانی شکل میں آیا کرتے تھے۔ بہت سارے صحابہ نے آپ کو انسانی شکل میں دیکھا ہے، اور زیادہ تر آپ حضرت دحیہ کلبی جو آپ کے صحابی تھے ان کی شکل میں آیا کرتے تھے۔ صحابہ کہتے ہیں ہم کئی بار دیکھتے تھے کہ محفل میں ہم بیٹھے ہیں تو 2 دحیہ کلبی کی شکل کے 2 شخص بیٹھے ہوتے تھے، تو ہمیں اندازہ ہو جاتا تھا کہ ان میں ایک دحیہ کلبی ہی ہیں اور دوسرے حضرت جبریل علیہ السلام ہیں۔ لیکن قرآن پاک میں پتہ چلتا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 2 بار اپنی زندگی میں جبریل علیہ السلام کو ان کے بالکل اصل روپ میں دیکھا ہے۔ تو جبریل علیہ السلام اپنے اصل جو فرشتوں والے ان کی شکل ہے اس میں موجود تھے، تو باقی تو ان کو کوئی نہیں دیکھ سکا، حضرت عبداللہ بن عباس نے ان کو دیکھا۔ صحابہ میں سے صرف ایک یہ ہیں عبداللہ بن عباس جنہوں نے حضرت جبریل علیہ السلام کو ان کی صحیح شکل میں دیکھا۔ حضرت عبداللہ بن عباس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آپ اپنا بچپن گزارا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی تربیت کی۔ آپ کے وصال کے وقت حضرت عبداللہ بن عباس کی عمر صرف 13 سال تھی، لیکن آپ کو کئی ہزار حدیثیں یاد تھیں، کیونکہ جو عرب کے بچے تھے وہ بہت ذہین ہوتے تھے، اور چھوٹی عمر میں ہی ان کا حافظہ بہت تیز ہوتا تھا، تو بہت کچھ یاد کر لیتے تھے۔ تو آپ کی 13 سال عمر تھی، آپ کو پورا قرآن پاک بھی زبانی یاد تھا، کئی ہزار حدیثیں یاد تھیں، پورے قرآن پاک کی تفسیر پتہ تھی، اور پھر اسی لیے آپ نے وہ نوٹ کی اور اس کو ایک کتاب کی شکل دے کے تفسیر عباسی کے نام سے وہ تفسیر جو ہے امت کو دی گئی۔ حضرت عبداللہ بن عباس جو ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے بیٹے تھے، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے اور ہمارے سب کے بھی علم میں اضافہ فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا۔ وما علینا الا البلاغ۔